बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बिलाल हैदर चट्टा के साथ। खुश आमदीद। आज की हम इशूज़ पर बात करें। इलेक्शन एक्ट के बाद कमीशन को इंतखाबात की तारीख देने का इख्तियार है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की अगर बात की जाए तो उन्होंने वापस रिप्लाई बैक किया है और सदर साहब को ये जवाबी ख़त लिखा है और उसमें कहा है कि अब जब इलेक्शन कमीशन की तरमीम का एक्ट आ चुका है उसके बाद इलेक्शन कमीशन को इख्तियार है इंतखाबात की तारीख देने का। लेकिन ये तारीख इंतखाबात की कब दी जाएगी इलेक्शन कमीशन की जानिब से? क्या मौके पर 90 रोज़ के अंदर इंतखाबात की जो बात है वो हो सकेंगे, जो कि नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि पहले ही इलेक्शन कमीशन कह चुके हैं कि जो हल्का बंदियों का मामला है 14 दिसंबर तक वो हल्का बंदियों का सारा शेड्यूल हर चीज़ सामने आएगी, उससे पहले कुछ भी नहीं हो सकता। साथ ही अगर बात की जाए तोशाखाना केस की, तो तोशाखाना केस के अंदर आज उस पर कुछ प्रोसीडिंग हुई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर, और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अगर जस्टिस आमिर फारूक साहब हैं उनकी बात की जाए तो आज उन्होंने जो कुछ कहा, उन्होंने कहा यह मुख्तसर सज़ा है जो बग़ैर नोटिस भी मुअत्तल हो जाती है। फिर साथ ही उन्होंने ये भी कहा ये सवालात तो आएंगे कि मुल्ज़िम को हक़ दिफा ही नहीं दिया गया, यानी कि ये बात, और ज़ाहिर है सबको पता है कि मुल्ज़िम को हक़ दिफा नहीं दिया गया इस केस में। ये बात चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदियाल साहब ने भी की थी, जो बड़ी चुभी ओपोनेंट्स को। और हमने देखा कि नवाज़ शरीफ साहब जो बीमार हैं और लंदन में मुकीम हैं, उन्होंने कल इस पर रद्द अमल भी दिया और कहा कि शायद एक चीफ जस्टिस साहब के बारे में, उनके बाइस्ड होने के बारे में, और ये कहा उन्होंने कि अगर एक शख्स की साइड ले रहे हैं तो गलत कर रहे हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए। लेकिन ये तो खैर सियासतदान है नवाज़ शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब। यही उमर अता बंदियाल साहब ने जब रात 12 बजे अदालतें लगाईं और इनके हक़ में फ़ैसला दिया तो बड़ी तारीफ़ें किया करते थे उनकी, और आज उनकी हक़ की बात नहीं हो रही तो इनको बड़े बुरे लग रहे हैं, मरीम नवाज़ को भी और नवाज़ शरीफ को भी। खुद मफरूर है नवाज़ शरीफ साहब इस मुल्क से, अदालतों से एब्सकॉन्डर हैं, सज़ा याफ्ता हैं, फिर भी उनकी स्टेटमेंट्स वहाँ से आती हैं और बड़े फ़ख्र से, बड़ी दलेरी से वो ये बातें करते हैं। 50 रुपये के स्टाम्प पे उनके भाई की गारंटी पे वो बाहर गए थे, और वही भाई जो 16 माह कबल कहा करते थे इस मुल्क में महंगाई को कंट्रोल किया जाएगा, महंगाई मुकाओ मार्च करके अवाम को बेवकूफ़ बना के, और मैं तो ये कहूँगा शायद चूना लगा के निकल गए शहबाज शरीफ साहब, क्योंकि अवाम से वादा था, अवाम को बताया गया था कि इस मुल्क में पेट्रोल की प्राइस 70 रुपये लीटर होनी चाहिए। ये तब कहा करते थे जब पेट्रोल 150 रुपये लीटर था, और बाकायदा कैलकुलेशन करके बड़े अरस्तू बन के शहबाज शरीफ साहब पूरी अवाम को बताया करते थे। 16 माह इस मुल्क के वज़ीर आज़म रहे, किसी ने एक बार उनसे ये सवाल नहीं पूछा कि कहाँ गई वो 70 रुपये लीटर वाली आपकी मनकत जो आप घड़ते थे, कहाँ गई वो तमाम बातें जो महंगाई को कंट्रोल करने के लिए आप आए थे। यहाँ आकर उन्होंने अपने नए वावेला नया रोना शुरू कर दिया, बेगर्स कांट बी चूजर्स, और ऐसी ऐसी बातें उन्होंने की, मैं अपने कपड़े बेच के अवाम के लिए आटा सस्ता करूँगा। आज आटा, मुफ्त आटा स्कीम के अंदर अरबों रुपए की करप्शन का केस खुल चुका है। शाहिद खान अब्बासी साहब फरमा गए और बता गए पूरी अवाम को, इसके बाद भी मजीद क्या बातें सुनना चाहती है अवाम इस PDM इत्तेहाद के बारे में। और ये कह गए कि हर प्रोजेक्ट के अंदर यहाँ पे 25% पैसे स्ट्रेट खाए जाते हैं, हर हुकूमत खा जाती है। ये सब बातें वहाँ पे उन्होंने की। और फिर साथ ही अगर थोड़ी सी बात की जाए तो इस मुल्क के अंदर जितने केसेस चल रहे हैं, अब ज़ाहिर है एक शख्स चेयरमैन PTI इस टाइम पे सलाखों के पीछे हैं, 180 के करीब उन पर केसेस हैं। एक केस से बरी होंगे तो दूसरा केस तैयार है जिसमें वो अरेस्ट होंगे, और वो जिना हाउस हमला केस है, और कल उसमें उनके वारंट गिरफ्तारी जारी हो चुके हैं। पाकिस्तान और भारत के दरमियान ज़ाहिर है हमारा हरीफ है भारत, और एक बड़ी न्यूज़ सर्कुलेट कर रही है कि जो भारतीय सैटेलाइट थी चंद्रमाता चांद पे पहुंच गया, और चांद की उस जगह पे, उस जनूबी मुकाम पे पहुंच गया भारत। पहला मुल्क है दुनिया का जो चांद की उस डार्क साइड के ऊपर लैंड किया है, और इतनी तरक्की वहाँ पर कर गया है। इकट्ठे ही एक ही दिन आज़ाद हुए थे दोनों ममालिक, लेकिन एक मुल्क की सिमत किया है और दूसरा मुल्क किन मुश्किलात का शिकार है, इस सब पे गुफ्तगू करेंगे। आज हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं ज़मीर आफाकी साहब। थैंक यू सो मच ज्वाइनिंग। साथ तशरीफ़ फरमा हैं आरिफ भट्ट साहब, बहुत शुक्रिया आपका ज्वाइन करने का। अपनी बात का आगाज़ करूँगा ज़मीर आफाकी साहब से। ज़मीर साहब, तोशाखाना केस की बात की जाए, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक साहब ने खुद कह दिया कि ये मुख्तसर सज़ा है जो बगैर नोटिस के भी मुअत्तल हो जाती है। इसका मतलब है कि क्या ये इंदिया है कि जल्द ही ज़मानत हो जाएगी उनकी इस केस के अंदर? देखें, पहली बात तो ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने कल इस तोशाखाना के ऊपर जो दिया है एक, और अपनी जो रिमार्क्स दिए हैं जी, क्योंकि केस जब अदालतों में हों तो हम लोग ज़रा मुहतात होते हैं कोई बात करने में,
لیکن پاکستان کی بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے جتنے بھی اس وقت محکمے ہیں، ادارے ہیں، تقریباً سارے متنازع ہو چکے ہیں مختلف حوالوں سے، اور جب ظاہر متنازع ہوں تو ان کے اوپر بات بھی ہو رہی ہوتی ہے۔ تو ایک کیس ٹرائل کورٹ میں چلا، اس کے بعد جو ملزم ہے یا مجرم ہے اس کا حق ہے کہ وہ آگے اس کو جائے اپنی سنوائی کے لیے کسی بھی کورٹ میں۔ وہ ہائی کورٹ نے مطلب اسے کنسیڈر کیا، ہائی کورٹ پہ اس پہ ہیئرنگ تھی، سپریم کورٹ انٹروین کرتا ہے اور جا کے پریشرائز کرنا شروع ہو جاتا ہے ایک لوور کورٹ کو، یعنی کہ چھوٹی عدالت جو اس سے چھوٹی عدالت ہے، پریشرائز کرنا شروع ہو جاتا ہے سپریم کورٹ۔ اچھا، یعنی چیف جسٹس صاحب کا ریمارکس آنا اس بارے میں کہ یہ فیصلہ ٹھیک نہیں ہوا، جو آج عامر فاروق صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں اور ان کی یہ اسٹیٹمنٹ ہے کہ سوالات تو آئیں گے کہ ملزم کو حق دفاع ہی نہیں دیا گیا۔ اب یہ بات تو خود بھی چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہہ دی ہے کہ حق دفاع نہیں دیا گیا۔ اب ساری دنیا جان چکی ہے کہ وہ کس طرح سے سائڈ کس کی لے رہے ہیں، کس طرح سے رات کو عامر فاروق صاحب، نہیں چیف جسٹس جو میں یہ عامر فاروق صاحب کی آپ کو اسٹیٹمنٹ بتا رہا ہوں کہ عامر فاروق صاحب کی اسٹیٹمنٹ ہے کہ یہ سوال تو اٹھیں گے کہ ملزم کو حق دفاع ہی نہیں دیا گیا، اور حق دفاع دیا بھی نہیں گیا۔ ضمیر افاقی صاحب، اگر آپ نے تھوڑی سی ریسرچ کی، مطلب جو ہے نا خان صاحب جو ہے وہ پیش ہی نہیں ہوئے، بے شمار مرتبہ ان کو بلایا گیا، وہ کسی بھی عدالت میں پیش نہیں ہوئے۔ یہ تو جب بہت زیادہ ان کے اوپر پریشر آیا تو بعد میں کہیں جا کے، آپ کو یاد ہوگا زیبا جو جج تھی ان کے کیس میں، وہ گھر سے جانا ہی مطلب پھر معافی مانگنا، اور بعد میں اینڈ پہ جب بالکل پھنس گئے تو پھر جا کے ہاتھ باندھ، یعنی آپ سمجھتے جو اس کیس میں فیصلہ ہوا ہے توشہ خانہ کا وہ ٹھیک ہوا ہے؟ میں یہ نہیں کہتا ٹھیک ہوا یا نہیں ہوا، ظاہر عدالتوں نے فیصلہ دیا ہے، قانون کے مطابق فیصلہ دیا ہے، گواہیاں مطلب جو بھی ایویڈنس، لیکن عدالتیں کہہ رہی ہیں قانون کے مطابق غلط ہوا ہے۔ اگر ہائی کورٹ کے پاس کیس ہے کل تک کی مطلب کل انہوں نے کہا جی سپریم کورٹ نے تو آج کا کہا تھا جی 12 بجے اس کا فیصلہ کرنا چاہیے، اگر مطلب عامر فاروق صاحب نے نہیں کیا تو اس کا کیا مطلب ہوا؟ آپ دیکھیے نا کہ ان کو آج اگر سپریم کورٹ کا آرڈر مانا جاتا، جس طرح سے انہوں نے کہا کہ جی آج اس کا فیصلہ ہونا چاہیے تھا، اور خود سپریم کورٹ کہا تھا کہ ہم سپریم کورٹ کا آرڈر تو نہیں آیا تھا، 2 بجے اس کی بات کریں گے، اور خود ہی وہ بیک آؤٹ کر گئے کہ جی ہم کل اس کے اوپر۔ ضمیر افاقی صاحب، یہ ریمارکس تھے، یہ آرڈر نہیں تھا۔ چلے ریمارکس بھی دیکھیے، ریمارکس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک چیف جسٹس آف پاکستان اپنی سی چھوٹی عدالت کو جب کہہ رہا ہوتا ہے تو وہاں پہ اس کو مائنڈ سیٹ ہم کہتے ہیں۔ آج چیف جسٹس آف پاکستان کہ وہ یعنی اس میں بری ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے، یہ تو عدالت مطلب جانیں گی، لیکن یہ ہے کہ وہ باہر نہیں آئیں گے، اگر باہر نہیں آئیں گے، ہاں اس کیس میں وہ بری بھی ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے، عدالت کہتی ہے جی یہ غلط فیصلہ تھا، ساری چیزیں جو اس طرح سے ہوئی ہیں ان کے خلاف جو ہے کوئی ایویڈنس نہیں دیا، ان کو حق دفاع نہیں دیا گیا، اس کیس سے ہم ان کو باہر نکال سکتے ہیں۔ سر آپ کیسے کہہ سکتے ہیں وہ باہر نہیں آئیں گے؟ اس لیے کہ تو اور تھی، یعنی آج ان کی گرفتاری دہشت گردی میں بھی ڈال دی گئی ہے، دہشت گردی کورٹ نے مطلب اس میں ڈالا ہے۔ نہیں تو آپ کو پشاور ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس صاحب ہیں ان کا فیصلہ کیا آپ نے پڑھا ہے، اور اگر اس طرح کا فیصلہ سپریم کورٹ کی جانب سے آ جاتا ہے تو پھر کیا ہوگا؟ نہیں دیکھیے جی، اب تو وہ گرفتار یعنی باضابطہ گرفتار ہیں، اس کا کیس چلے گا، چلنے کے بعد پھر اس کا کوئی فیصلہ ہوگا، پھر ایک نہیں ہے اور سر میں ایک اور بات ٹرسٹ میں وہ مطلب میں کہتا ہوں تمام کیسز میں اگر کوئی شخص ضمانت پہ ہے تو اسے کسی اور کیس میں اریسٹ نہیں کیا جا سکتا۔ یہ چیف جسٹس آف اسلام پشاور ہائی کورٹ نے جو ہے وہ باقاعدہ اپنا ورڈکٹ دے دیا ہے، اور باقاعدہ ان کا آرڈر آ چکا ہے۔ اگر یہی اسی قسم کا ورڈکٹ اب جو اس وقت اینٹی ٹیرر کورٹ کے معاملے، یہ پھر سائفر میں بھی وہ مطلب اس میں اندر ہے، تمام کیسز کی بات ہوگی سر، یعنی 2 اس وقت مین کیسز ہیں نا جن میں ان کو گرفتار کیا گیا ہے، ایک سائفر ہے، ایک یہ جو ابھی تو صرف توشہ خانہ میں سر گرفتار ہے، اس میں گرفتار، لیکن آرڈر سائفر والا تو بعد میں بات ہوئی، بعد میں کیس چلا، بعد میں ساری باتیں بن گیا ان کا رجسٹرڈ ہو گیا۔ سر 180 کیسز بنے ہوئے ہیں، وہ تو خیر اگر آپ اس طرح بات کریں گے then there is a long list، 180 کیسز ہیں سر۔ اس حوالے سے تو ظاہر جو نظر آ رہا ہے بظاہر تو یہی نظر آ رہا ہے کہ ان کو انہوں نے باہر نہیں آنے دینا ایٹ اینی کاسٹ، انہوں نے باہر نہیں آنے دینا، لیکن یہ عدالتی معاملات ہیں اور عدالتی فیصلے ہیں، اگر عدالت فیصلہ کرے گی تو باہر آنے دیں گے۔ جانے ضمیر افاقی صاحب کی ان کی بات کر رہے ہیں، عدالت اپنا ایک آرڈر کرتی ہے، آگے پھر جو انتظامیہ ہے وہ کسی اور کیس میں ان کو پکڑ لیتی ہیں، آپ کے سامنے ہی ہے کتنے پی ٹی آئی کے لوگوں کو عدالتوں نے بری کیا، سر یہ وہ پھر دوسرے میں پکڑ لیا گیا۔ سر یہ محترم جج جو دلاور صاحب کا فیصلہ تھا، صاحب کے ساتھ بھی دیکھ لیں، ایک جگہ سے وہ ان کو مطلب ریلیف ملتا ہے، دوسرے کیس میں ان کو پکڑ لیا جاتا ہے۔ ٹھیک، یہ چیزیں ہمایوں دلاور صاحب کا جو فیصلہ تھا، جو 30 منٹ کے اندر 30 صفحات پر مشتمل فیصلہ سنایا گیا، ایک ریکارڈ ساز فیصلہ بتایا گیا، پھر 12:44 پہ وہاں فیصلہ سنایا گیا، 1:04 پہ لاہور میں ان کو اریسٹ کر لیا گیا، بڑا کوئک ایکشن دیکھنے میں نظر آیا، جبکہ یہی پولیس اور یہی تمام ادارے 9 مئی کو کہیں نظر نہیں آئے تھے ایکشن کرتے ہوئے، لیکن یہاں پہ تو 15-20 منٹ کے اندر وہ ایکشن کیا اور بندے کو فوراً سے انہوں نے اریسٹ کر لیا۔ آپ سمجھتے ہیں ٹھیک ہوا تھا سر؟
अब बात ये कि अदालत, वही बात आ जाती है कि अदालत के फैसले के ऊपर हम कमेंट्स नहीं कर सकते कि वो सही। सर अभी आपने चीफ जस्टिस साहब के फैसले पे कमेंट कर दिया है, चीफ जस्टिस साहब के आपने जो व्यूज थे उस पे इतना सख्त कमेंट कर दिया कि उन्हें बोलना ही नहीं चाहिए, उन्हें खामोश रहना चाहिए, यहाँ पे आप कमेंट नहीं कर सकते। अब देखिए चीफ जस्टिस साहब का तो अब सारी दुनिया, मतलब मैं नहीं कह रहा, सारी दुनिया कह रही है सर उनकी बात पे आप कमेंट कर सकते हैं, इस पे आप कमेंट नहीं कर सकते। आई गॉट इट। आरिफ भट्ट साहब वेलकम टू यू नाउ। सर ज़मीर आफाकी साहब के व्यूज तो हमने सुन लिए हैं कि वो चीफ जस्टिस साहब को कमेंट कर सकते हैं, जिस तरह से नवाज शरीफ साहब ने चीफ जस्टिस साहब को कमेंट किया, लेकिन आमिर फारूक साहब का फैसला जिस पे आज खुद भी वो कह रहे हैं और ये कह रहे हैं कि ये जो सजा है तोशा खाना की, ये मुख्तसर सजा है और बगैर नोटिस के भी मुअत्तल की जा सकती है। फिर साथ ही ये भी कहा जा रहा है कि ये सवालात तो आएंगे कि मुलजिम को हक दिफा नहीं दिया गया, यानी आमिर फारूक साहब भी मान रहे हैं कि हक दिफा भी नहीं दिया गया, जबकि किसी भी कॉन्विक्ट का ये राइट है कि वो उसका डिफेंस का राइट है कि वो अपना हक दिफा करे, अपने गवाहान को भी पेश करे, फिर उसकी तमाम बातें सुनी जाए, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ इस केस के अंदर। आप क्या कहेंगे आरिफ भट्ट साहब? बहुत शुक्रिया बिलाल साहब। पहली बात तो ये, मैं ज़मीर आफाकी साहब की इस बात से मुत्फिक हूँ कि इमरान खान साहब को जो PTA के चेयरमैन और साबका वज़ीर आज़म है, उनको हुकूमत बाहर नहीं आना देना चाहती और वो आने भी नहीं देंगी। सारा निज़ाम इसी पे लगा हुआ है कि उनको बाहर नहीं आना चाहिए, मुल्क कहीं से कहीं चला जाए, दाखिली मामलात हों, खारजी मामलात हों, महंगाई का मामला हो, 24 करोड़ आवाम की जिंदगी की जो ज़रूरियात है उसके हवाले से हो, इन्फ्लेशन हो, किसी से कोई लेना देना नहीं। तमाम स्टेट मशीनरी जो है वो इस वक्त इस पे लगी हुई है कि वहां से निकलेंगे तो यहाँ फंस जाएंगे, यहाँ से निकलेंगे तो वहां आ जाएंगे, बस उनको किसी ना किसी तरीके से इस दायरे में लेना है। उसके लिए पाकिस्तान के ऊपर जो बिलियंस डॉलर मकरूजियत के मंडला रहे हैं और जिन्होंने इसमें कमीशन ली है, जिन्होंने इसमें बददियांती से बेईमानी की है, जिन्होंने यहां से इसको लूटा है, बाहर पैसा मनी लॉन्ड्रिंग किया है, वो शायद टॉप प्रायोरिटी में नहीं है। वो सिर्फ इसी मामला में उलझे हुए हैं। ये पसंद और नापसंद की बात है। अगर चीफ जस्टिस साहब मेरी पसंद का फैसला देते हैं तो मुझे वो पसंद है, अगर वो मेरी पसंद का फैसला नहीं देते मुझे वो पसंद ही नहीं है। देखिए अभी आपने खुद फरमाया कि बिल्कुल ये बात ऑन दी रिकॉर्ड है कि एक जो सुप्रीम अदालत में बैठे हुए हैं, जो इस वक्त जो अदलिया का निजाम है उसको लीड कर रहे हैं, उनके ये कमेंट्स हैं नीचे जो उनके। सर ये हैरत मुझे ये हो रही है कि वो इस टाइम पे मोस्ट सीनियर जस्टिस हैं और यानी पाकिस्तान की सबसे मोस्ट सीनियर पर्सनालिटी हैं इस टाइम पे करंटली अगर देखा जाए तो, उनके रिमार्क्स के ऊपर दुनिया कमेंट कर रही है कि उनको बोलना नहीं चाहिए था, उन्हें कमेंट नहीं करना चाहिए था। हाउ इज दैट आरिफ भट्ट? देखिए मैं और आप ये बात कर ले तो हो सकता है हमारे ऊपर तो तौहीन अदालत लग जाए। मसलन वो कितने बहादुर लोग हैं कि उनको कोई पूछने वाला ही नहीं है। अगर वो अदालत के ऊपर कमेंट्स कर रहे हैं तो उनको कोई पूछने वाला नहीं है। देखिए मैं एक बात जरूर आपको बता दूं, जो चीज रियलिटी में है, तोशा खाना का जो केस है इस निजाम के गले में हड्डी है, इसको सांस नहीं लेने देगी। होना तो ये चाहिए था, चले एक केस सामने आया, उसकी कानूनी मामला जो भी है वो एक सजा होगी। जो बाकी मुजरमान है जो तोशा खाना में तहाइफ ले चुके हैं, जिन्होंने वहां से बहुत सारे तहाइफ लेने के बाद गैर कानूनी तरीके से बेचे हैं, उनको आप लेकर आए, काउंटर में लेकर आए, उनको कटहरे में लेकर आए। होना तो ये चाहिए था, डिबेट तो ये होनी चाहिए थी कि जिन्होंने मुल्की मामला को हवाले से बरसे इक़्तिदार आकर लूटा है, जिन्होंने गैर कानूनी मामलात में मुलव्वस रहे हैं, हम बिला तफरीक मैं कहता हूं वो चाहे पीटीआई के चेयरमैन हो या कोई और हो, हम तो डिबेट ये करें कि अब उनको कानूनी कटहरे में लेकर आए, लेकिन हम इसी हसार में लगे हुए हैं कि नहीं, हमने बस उनको पीटीआई के जो चेयरमैन है उनसे पता नहीं क्या गुनाह सरजर्द हो चुका है कि उनको नहीं छोड़ना, उनको वहां से निकालना है और वहां से पकड़ना है। और यही सबसे बड़ा अलमिया है जो आज के हालात में हम देखते हैं कि वहां से बात शुरू होती है, वहीं पे आके खत्म हो जाती है। और देखते हैं मसलन बलाल साहब, उनका अगर दुरानिया हुकूमत का था तो 3.5 साल का था। इससे एक मुख्तसर दुरानिया में जिन्होंने 74, 75 या 76 साल यहाँ पर हुक्मरानी की है, क्या उन्होंने अपनी वो तमाम फ्राइज को बखूबी सर अंजाम दिए हैं? क्या उन्होंने अवाम के हुकूक उनको दिए हैं? क्या वो फंडामेंटल राइट्स जो आइन का पहरा कहता है उसकी इंप्लीमेंटेशन हुई है? क्या कॉन्स्टिट्यूशन की पासदारी रखी है? क्या यहाँ पर हम देखते हैं कि इंसाफ डिलीवर हुआ है या आम इंसान मजबूत हुआ है? अगर हुआ है तो फिर उनको सलाम है। तो फिर तो मैं कहता हूं कि बगैर किसी केस के, बगैर किसी भी अदालत के, ये तमाम सियासी लोग जो आज इस बारे में लगे हुए हैं, उनको एक रस्सा मंगवा के उनके गले में डाल के सरेआम फांसी दे दें, ताकि ये मामला तो खत्म हो कि आपके दिल के अंदर इतनी कर्ब है, इतना आपके अंदर
जो मामलात में मैं अल्फाज इस्तेमाल नहीं करना चाहता, मैं मुनाफिकाना अमल भी नहीं कहना चाहता, कि हम अब आगे बढ़े। हमें चाहिए कि उन लोगों को उस कुटेरे में लाएं जो तोशा खाना में बददियांती के मुर्तकिब हुए हैं। वो कहां गए वो लोग, वो कहां गई वो घड़ियां? एक शख्स ने घड़ी ली, उसके मुताबिक उसने कानूनी मामलात में जो भी किया, वो केस इस वक्त अदालत में है, वो चलने दें। वो अदालत उसे छोड़ती है, उसे सजा देती है, वो अदालत का हक है, जो अगर गुनाहगार समझे उसे सजा दे। लेकिन वो लोग जो यहां पर आजाद घूम रहे हैं, वो तोशा खाना के मुजरिम है, जो इस कौम के मुजरिम है, जिन्होंने यहां पर बददियांती की है, बेईमानी की है, चोरी की है। क्या उनको कटहरे में लाने के लिए हमारे मुंह में जबान नहीं है? क्या हमें उसके लिए अपने फराइज से गफलत बरतनी चाहिए? क्या हमें उनके लिए बोलना नहीं चाहिए? क्या वो, क्या मुझे बताएं, वो नापसंद से हम देखें कि आज हम कहां चले गए हैं। आज हमारी रियासत किस दोराहे पे खड़ी है और हम उलझे हुए हैं, इलेक्शन होंगे कि नहीं होंगे, ये होने चाहिए कि नहीं होने चाहिए। क्या आइन सारा हुक्मरानी तसल्लुत के लिए घूमता है, अवाम को कोई डिलीवर नहीं करता? क्या यहां पर कानून और इंसाफ का जो पैरा है वो सिर्फ इशराफिया को डिफेंड करता है? जो नीचे बैठा हुआ मजदूर है, आम इंसान है, किसान है, रेहड़ीबान है, रिक्शे वाला है, क्या उसको आइन कोई सम्राट नहीं देता? हमें तो आज बोलना यह चाहिए कि खुदा के लिए यहां पर आइन की हुक्मरानी करने वालों, और यहां पर आइन की हुक्मरानी से पहले सबसे पहले उनके फंडामेंटल राइट्स दो। अब लड़ते रहो, उनसे कोई लेना देना नहीं। क्या आइन उनके लिए कुछ नहीं बोलता? हमारी जबान में पसंद नापसंद में ये चीज अटकी हुई है, और यही इस रियासत के लिए सबसे बड़ा अलमिया है। इस रियासत का सबसे बड़ा अलमिया है, और हकीकत भी यही है कि इस टाइम पे गरीब आदमी मर गया, बेचारा पिस गया है। ना जाने कौन वो लोग हैं और कैसे पत्थर दिल वो लोग हैं जो मीडिया पे आके भी गुज़िश्ता 16 माह हुकूमत की किसी किस्म की कोई तारीफ कर सकते हैं। जो हशर इस टाइम पे हो गया, कल के दिन के अंदर इस निगरान हुकूमत ने आके 7 रुपए यूनिट मजीद बिजली महंगी की है, और निगरान हुकूमत क्या करेगी? जो पीछे से तसलसल चलता आ रहा है उसी को प्रोलॉन्ग करेगी, खुद से तो ये कुछ कर ही नहीं सकते निगरान सेटअप। 7 रुपए यूनिट कल बढ़ाया है, पेट्रोल बढ़ाया है, मजीद बढ़ाना है, डॉलर 300 प्लस जा चुका है, और ओपन मार्केट में तो 312-15 पे फिर रहा है डॉलर। कोई चीज भी कंट्रोल नहीं हो पा रही। ज़मीर आफाकी साहब, क्या आम इंसान जो इस मुल्क में सो कॉल्ड रजीम चेंज हुआ था, यहाँ पे कहते हैं वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के थ्रू हम आए, यही चीज जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने रात 12 बजे अदालत खोली, और इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान शायद पहली बार रात 12 बजे अदालत लगी। सुप्रीम कोर्ट के अंदर फैसला दिया गया। कासिम सूरी साहब की जो उन्होंने कासिम सूरी साहब ने बात की थी उसको नलिफाई किया गया, उनका तमाम ऑर्डर्स को चैलेंज किया गया, रिजेक्ट किया गया, और फिर से शहबाज शरीफ साहब को वजीर आजम बनाया गया। वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के थ्रू शहबाज शरीफ साहब को वजीर आजम बनाया। शहबाज शरीफ साहब बड़े दावे करते आए थे इससे कबल, और ये कहते थे कि 70 रुपए लीटर पेट्रोल होगा। आपको याद हो या ना याद हो, शहबाज शरीफ साहब की स्टेटमेंट थी। वो 150 रुपए लीटर पेट्रोल को बाकायदा कैलकुलेट करके उन्होंने अवाम को बताया कि ये इस टाइम पे 70 रुपए से ज्यादा तेल की कीमत नहीं होनी चाहिए। बिजली, गैस, तमाम चीजों पे महंगाई मुकाओ मार्च किया था इस पीडीएम इत्तेहाद ने, और आगे क्या किया 16 माह के अंदर सर? देखें, आरिफ साहब माशाल्लाह बड़ी जज्बाती गुफ्तगू की है और बड़ी यानी दिल को मोह लेने वाली है। अवाम की बात करते हैं। पहली बात तो ये है कि ये जो मुल्क है ये आम आदमी के लिए नहीं बना। आम आदमी के लिए बना ही नहीं है? नहीं, आम आदमी के लिए नहीं बना। किसके लिए बना सर? ये इशराफिया के लिए बना है। उस इशराफिया में उन्होंने कहा जी सर बना तो ये गरीब आदमी के लिए था, लेकिन जो सिस्टम यहाँ पे चल रहा है वो इशराफिया के लिए चल रहा है। गरीब आदमी के लिए नहीं बना, पहले बना ही नहीं है, सिरे से ही पहले दिन से ही नहीं बना। अब इसके ऊपर मेरा जो है ना 100% कमेंट है, जो मर्जी मुझे कह ले, ये आम आदमी के लिए मुल्क है ही नहीं। ये मुल्क है इशराफिया के लिए। ठीक है। उस इशराफिया में इमरान खान हो, शहबाज शरीफ हो, जरदारी साहब हो, बिलावल हो, या फिर हमारे जो स्टैब्लिशमेंट अदारे हैं, ये सारे जितने भी हैं ये उनके लिए है। ये जितनी फोर्सेज हैं यहाँ पे, वो पुलिस हो, वो दीगर फोर्सेज हों, ये सारी की सारी उनकी हिफाजत के लिए, आपकी मेरी हिफाजत के लिए नहीं है। हमारे साथ कहीं भी कोई वकूआ हो जाए, मेरे साथ कोई बंदा ज्यादती कर जाए, कभी पुलिस वक्त के ऊपर नहीं पहुंचेगी, कभी मतलब जो है ना आपके दूसरे अदारे नहीं पहुंचेंगे। ये तो जब मूव करते हैं तो इनका एक एक कदम जो है वो लाखों रुपए में पड़ता है, खा वो कोई भी अदारा हो, इनका एक एक कदम लाखों रुपए में पड़ता है। वो सारे जितने पैसे हैं वो आपके खून पसीने से, मेरे अवाम के टैक्स के पैसों से, गरीब आदमी से लिए गए, उनसे निचोड़े गए पैसों से ही होता है सब कुछ। अच्छा, अब मसला ये है, 76 साल की बात करते हैं। 76 साल में 40 साल किसने हुकूमत की? सियासतदान तो चले अपनी जगह पे हैं। इस मुल्क का जो अलमिया है वो यही है कि यहाँ पर आपका एक डेमोक्रेटिक प्रोसेस चलने ही नहीं दिया गया वेरी फर्स्ट डे से। वो कायदे आज़म से ले लें या आगे आ जाए, जितनी मर्जी आप इसको तहकीक कर लें, तारीख को पढ़ लें, ये नहीं हुआ, ना होने दिया और ना आइंदा होने देना है इसको।
یہ لوگ ہیں ان کو مطلب چنیدہ کرتے ہیں، کل اس کو لے آئیں گے، آج اس کو لے آئیں گے، 2 دن وہ کرے گا، 2 سال وہ کرے گا، 3 سال وہ کرے گا، اس کو جوتیاں مار کے باہر نکال دیں گے۔ ابھی جو مطلب یہ اس وقت نگران سیٹ اپ ہے، کیا خیال ہے کہ اسے کس لیے لایا گیا؟ اب یہ کیونکہ نمائندے نہیں ہیں حکومت کے، یہ عوام کے نمائندے نہیں ہیں، ان سے اب باقی جتنے لوگوں کو جو یعنی، اور اب دیکھیے گا ان 2-3-4 ماہ میں یا جب تک الیکشن نہیں ہوتے، یہاں پہ ہوتا کیا ہے اس وقت؟ اگر ہم اخبارات پڑھیں، ہم لوگ کیونکہ ظاہر ہے اس سے منسلک ہیں تو پڑھتے بھی ہیں اور بھی چیزیں دیکھتے ہیں، روزانہ کی تعداد میں اگر ہم صرف سوسائڈ دیکھیں حالات سے تنگ لوگوں کی، تو 10-12 لوگ جو ہیں وہ سوسائڈ کر رہے ہیں ڈیلی پاکستان میں۔ اس کے ذمہ دار کون ہے سر؟ اس کے ذمہ دار جو سوسائڈز ہو رہی ہیں ہم پڑھ رہے ہیں، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس کے ذمہ دار میں مطلب ان کو اشرافیہ کو ہی کہوں گا، جو ہمارے ادارے یہ جتنے بھی ہیں ہمارے اوپر کے لوگ جو ہیں، حکمران طبقہ ہے وہ کوئی بھی ہو۔ آپ دیکھیے آپ کا کتنا بڑا، آپ پوری دنیا میں چلے جائیں، آپ کو سرکاری اہلکاروں کی اتنی تعداد نظر آئے گی، اور پھر سوال ان سے جب یہ کیا جاتا ہے کہ جی اتنے بڑے ادارے ہیں، رابطہ ہے، سوئی گیس ہے، PIA ہے، ریلوے ہے، یہ بیوروکریسی ہے، پولیس ہے، فوج، جتنے بھی یہ سارے لوگ ہیں، ان کی کارکردگی کے اوپر جب آپ سوال کرتے ہیں تو آپ کو جناب وہ کہا جاتا ہے کہ جی آپ اس ملک کے خلاف بات کر رہے ہیں، آپ جو ہیں وہ غدار ہیں، آپ جو ہے نا ہمارے خلاف جا رہے ہیں۔ بھائی خدا کے بندو، جب ایک 17، 18، 19ویں گریڈ کا آدمی جو ہے وہ کسی بھی محکمے کا ہے، اور جو خصوصاً سر آپ کی بات بالکل وجہ ہے، لیکن دیکھیں اس ملک میں جو کچھ ہوا ہے، یہ سیاستدان جو ابھی میں آپ کو اگر ہم ابھی ریسنٹ بات کریں، پرانی باتیں 70 سال 76 سال اس ملک کے جو تھے، ہم اس کا کچھ نہیں کر سکتے۔ ہم یہ تو کہہ سکتے جو کرنٹ سچویشن ہو رہی ہے، عوام جو ہم سننا چاہتے ہیں، جو عوام جس بات سے پریشان ہے، وہ گزشتہ 2 سال ہیں اس ملک کے۔ 2 سال قبل عوام کہاں کھڑی تھی، اس 2 سال کے بعد عوام آج کہاں پہ کھڑی ہے؟ باقی صاحب میری ریکویسٹ سن لیجیے گا، 2 سال قبل عوام کہاں کھڑی تھی، اور آج 2 سال کے بعد عوام جو چیزیں برداشت کر رہی ہے۔ یہ جو تجربہ کار لوگ تھے جنہوں نے اس پوری عوام کو آگے بتایا کہ ہمارے پاس 30 سالہ تجربہ ہے، ہمارے پاس 40 سالہ تجربہ کار لوگ ہیں، یہ تمام وہ لوگ ہیں جو پہلی بار پارلیمنٹ میں نہیں آنے لگے، پہلی بار اقتدار میں نہیں آنے لگے، ان سب کے پاس ایکسپیرینس ہے۔ شہباز شریف صاحب کا 10 سالہ جو دور اقتدار پنجاب کا رہا، اور جب انہوں نے ختم کیا تھا ان کے وہ سیم الفاظ تھے جو اب وہ پرائم منسٹرشپ ختم کرتے ہوئے بھی ان کے الفاظ تھے، یعنی ہمیشہ ان کا ایک سیم اسکرپٹ ہے ان کا۔ نواز شریف صاحب کا بھی اقتدار لیتے ہوئے بھی اور دیتے ہوئے بھی، کیا ان لوگوں کو ہمیں ملائن کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے؟ کیا یہ ذمہ دار ہیں کہ نہیں ہیں؟ چٹھا صاحب گزارش یہ ہے کہ اگر ہم یہ دیکھیے، ہم مرض کا علاج اس وقت تک کبھی بھی نہیں کر سکیں گے جب تک اس کی درست تشخیص نہیں کریں گے۔ جی، یہ پوری مطلب میڈیکل کا جو ہے نا ریسرچ ہے یہ، کہ آپ علاج اسی وقت کر سکتے ہیں جب آپ اس کی تشخیص کریں گے۔ اگر ہم 1 سال اس کا، 2 سال اس کے، 3 سال اس کے ہم نکالتے رہیں گے نا، تو پھر ہم کہیں بھی کسی بھی جگہ پر کسی نتیجے پر پہنچ ہی نہیں سکیں گے۔ میں نے آپ سے گزارش کی ہے کہ وہ کسی کی بھی حکومت ہو، ہم اگر 5 سال پہلے 2018 سے پہلے چلے جائیں تو 50 روپے کلو چینی تھی، آج وہ مطلب 160 روپے ہو چکی ہوئی ہے۔ اس وقت 150 روپے کا پیٹرول تھا، آج وہ 300 کے قریب جا چکا ہوا ہے۔ یہ مقصد کہنے کا یہ ہے کہ میں یہ نہیں کہتا کہ عمران خان کے دور میں مہنگائی زیادہ ہوئی یا ان کے، یہ سارے کے سارے ان کی مراد آپ دیکھیں، یہ رات 12 بجے بھی جب اٹھتے ہیں تو اپنی تنخواہیں بڑھا لیتے ہیں، یہ اپنے فیول بڑھا لیتے ہیں، ان کی ایک گاڑی کے ساتھ جو ہے وہ 50 گاڑیاں چلتی ہیں جی۔ یہ سارے وہ خرچے ہیں۔ کیا آپ مطلب یہاں سے کہیں دور نہ جائیں، آپ اپنے نیبر میں چلے جائیں جی، جہاں جس کی آپ نے اپنے ابتدائیے میں بھی بات کی کہ وہ چاند پہ پہنچ گئے اور ہم جو ہے وہ ایک لفٹ کے اوپر لٹکے ہوئے لوگوں کو نہیں اتار سکے۔ گزارش یہ ہے کہ آپ بالکل نیبر میں چلے جائیں، وہاں کا جو اس وقت چیف منسٹر ہے اس کا پہناوا دیکھیں، اس کا اٹھنا بیٹھنا دیکھیں، اس کی جوتی دیکھیں، اس کی گفتگو دیکھیں۔ اور آپ چیف منسٹر کی تو بہت دور کی بات کرتے ہیں، آپ کا تو ایک 19ویں 20ویں گریڈ کا جو آفیسر ہے ایک شہر کو جو کنٹرول کرتا ہے، اس کا تم تراک دیکھیں۔ وہ جب ایک گاڑی میں نکلتا ہے تو اس کے پیچھے 4 گاڑیاں اور 2 آگے ہوتی ہیں اور گنے پکڑی ہوتی ہیں انہوں نے۔ وہ کس کو ڈرا رہے ہوتے ہیں؟ وہ ان کو کیا ضرورت ہے اس کی؟ اگر یہ لوگ انصاف کر رہے ہوں، عام عوام کا جو ہے مسائل حل ہو رہے ہوں، لوگوں کے جو ہے وہ مہنگائی سے تنگ نہ آئے ہوں، تو کبھی ان کے ساتھ اتنی فورسز کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ یہ روزانہ کی تعداد، جب روزانہ ہم دیکھتے ہیں کہ یہ فورسز کی تعداد بڑھائے جا رہے ہیں، وہ کس لیے بڑھائے جا رہے ہیں؟ وہ اپنی حفاظت کے لیے بڑھا رہے ہیں، آپ کے میرے لیے نہیں بڑھا رہے۔ ہم دن میں 50 مرتبہ لوگوں کے پاس سے ذلیل ہوتے ہیں، ہر بندہ میں، وہ ریاستی اہلکار ہو یا وہ دکاندار ہو یا وہ کوئی طاقتور ہو، خواہ وہ ہمارے ساتھ چلنے والا کوئی گاڑی والا ہو، لیکن ہم کہیں بھی جا کر
نہ ہم چیف جسٹس صاحب کو شکایت کر سکتے، نہ ہم تھانے میں جا کے شکایت کر سکتے، ہم کہاں جائیں؟ سوال تو یہ ہے، اور یہ وہ ایشو ہیں جس کے اوپر ہمیں بات بھی کرنی چاہیے. بڑی اچھی بات ہے، ہمارے بھائی بھی بڑی مطلب اس پہ جذباتی بات کر، میں بھی جذباتی ہوں مطلب، لیکن جذباتی ہم اسی لیے ہیں کیونکہ ہم اس زمین کے لوگ ہیں، ہمارے پاس یقین کریں کہ نہ پاسپورٹ ہے اور نہ ہم باہر جانا چاہتے ہیں. ہمیں کوئی کہے بھی تو شاید میں اس ملک سے چھوڑ کے کبھی بھی نہ جاؤں، کیونکہ مجھے اس ملک نے میری عزت، میرا جو سارا کچھ ہے وقار ہے وہ میرے اس ملک سے ہے. اور اگر اللہ نے مجھے کوئی صلاحیت دی ہوگی یا دی ہے تو میں چاہتا ہوں کہ وہ میں اسی ملک میں اپنا، ہاں باہر جانا چاہیے سیکھنے کے لیے، تعلیم حاصل کرنے کے لیے، لیکن جتنی برین ڈرین اس وقت ہو رہی ہے، آپ جائیں پاسپورٹ کے آفس کے باہر، جی لائنیں لگی ہوئی ہیں لوگوں کی، بالکل پاسپورٹ بن رہے ہیں، بیچارے ڈنکی کے ذریعے جا رہے ہیں، پتہ نہیں کس طرح سے جا رہے ہیں، مر رہے ہیں لوگ. اور اب بڑے سفید پوش لوگ جو ہے نا، جو اچھے لوگ تھے، جن کی گھروں میں کم سے کم 3 وقت کا مناسب کھانا پکتا تھا، آپ یقین کیجئے کہ وہ ایک بل جمع کروانے کے لیے، آج ہی میں نے ایک سوشل میڈیا پہ پوسٹ دیکھی تھی، ایک خاتون نے لگائی تھی، اس کا 9 یا 9.5 ہزار کا بل تھا، تو اس نے اپنی بالیاں اس کے اوپر رکھ کے تو تصویر لگائی. سر اب میرا آپ سے سوال دوبارہ یہ ہے، کیا یہ خاتون آج سے 16, 18, 20 ماہ پہلے اپنی بالیاں بیچ رہی تھی؟ اتنے بلز تھے، اتنی مہنگائی تھی، اگر نہیں تھی اور اب اتنی ہو چکی ہے تو اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس کے ذمہ دار یہ سارے ہی لوگ ہیں. اور 16, 17, 18 ماہ پہلے بھی اتنے ہی نکالنے اخبار نکالنے، اس وقت بھی اتنی خودکشیاں ہو رہی تھی. فرق یہ تھا کہ اس وقت بہت زیادہ جو غریب لوگ تھے، اب جو تھوڑے سے اس سے اوپر تھے، درمیانے درجے کے لوگ تھے، وہ بھی اسی سطح پہ آگے ہیں. بڑا زبردست فرق جو ہے وہ عارف بٹ صاحب، ضمیر آفاقی صاحب نے بڑا زبردست فرق نکالا ہے کہ 18 ماہ پہلے بالکل جو غریب لوگ تھے وہ مر رہے تھے، اب مڈل کلاس بھی مرنا شروع ہو گئی ہے، لیکن نمبر آف کاؤنٹس میں فرق نہیں آیا. اب غریب کم مر رہے ہیں اور مڈل کلاس شاید زیادہ مرنا شروع ہو گئے ہیں. کوئی منطق سمجھ نہیں ہے، آپ کیا کہیں گے اس پہ؟ دیکھیں جی، بس ایسا ہی ہے کہ ہم کیونکہ بکھر ہوئی قوم ہے، ہم ہجوم کی ہمیں جو شکل دے دی گئی ہے، جو ہماری حکمرانی کرتے ہیں انہوں نے ہمیں تقسیم اس انداز میں کیا ہے، ہماری ڈیوائیڈیشن کی ہے، ہمیں گروہ بندی میں انہوں نے بانٹا ہے کہ ہم آہستہ آہستہ سب اپنے اپنے معاملات میں ایک کے بعد دوسرا، دوسرے کے بعد تیسرا، تیسرے کے بعد چوتھا، یہ باری آتی جانی رہی ہے. دیکھیں ایک یہ بات بڑی، میں ضمیر آفاقی صاحب کو بالکل تہ دل سے ان کا مشکور ہوں کہ انہوں نے بڑا کڑوا سچ بولا ہے کہ یہ ملک غریبوں نے تو بنایا تھا، لیکن یہ ان کے لیے نہیں بنا تھا، بنایا اس کو غریبوں نے تھا. جتنی بھی شہادتیں آپ دیکھ لیں جو تحریک پاکستان کے موومنٹ کے متعلق ہوئی، تو کسی جاگیردار کی بیٹی کی عزت نہیں لٹی، کسی سرمایہ دار کا جو بیٹا تھا وہ اس میں کٹا نہیں ہے. اگر کٹے ہیں، اگر عزتیں لٹی ہیں تو وہ عام انسانوں کی، بچیوں کی، اور عام انسانوں میں، یعنی غریب ہی رگڑے جاتے ہیں ہر معاشرے کے اندر. سر ہر معاشرے میں غریب ہی رگڑا جاتا ہے. یہ سب سے بڑی بات جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، دیکھیں بالکل اس بارے میں کوئی شک نہیں کہ 1857 میں جب یہ ایسٹ انڈیا کمپنی کی کشتی ڈوب رہی تھی تو جن لوگوں نے اس کو بچایا تھا ان کو ہی پروموٹ کیا گیا ہے، اور پھر فریڈم فائٹر کو تحریک پاکستان کی موومنٹ میں چن چن کے شہید کیا گیا ہے. یعنی کہ وہ لوگ جو فریڈم فائٹر تھے، جو حقوقی بالادستی پہ یقین کرتے تھے، جو چاہتے تھے کہ خطہ ایسا ہو جو ٹو آئیڈیالوجی، جسے ہم 2 قومی نظریہ کہتے ہیں، اس کے مطابق ریاست چلے، ان کو چن چن کے انگریز سامراج نے شہید کروایا اور اپنے ان پالتو لوگوں کو مضبوط کیا جن کے ہاتھ میں اس قوم کی نکیل دے دی کہ یہ اب تمہارے پاس ہے. دیکھیں یہ بات، دیکھیں جو اس وقت حکمرانی کا مائنڈ سیٹ ہے نا بلال صاحب، پوری دنیا میں ایک جیسا ہے. ہم یہ غلط تقسیم کرتے ہیں. میں کہتا ہوں اسرائیل کا حکمران ہو یا پاکستان کی حکمرانی رکھنے والا مائنڈ سیٹ کی میں بات کر رہا ہوں، یا ہندوستان کا ہو یا دنیا کو، یہ سب ایک جیسا ہی ہے. یہ وسائل کے اوپر سپولے بن کے بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو نیچے غلام چاہیے. اور آپ اگر یہ بات کہتے ہیں نا کہ چاند پہ چلا گیا ہمارا ہمسایہ ملک، ان کے اپنے ملک میں 70 کروڑ لوگوں کے پاس ٹوائلٹ نہیں ہے. وہاں پر دلے تو چھوت کے نام پر لوگوں کو سریعام مار دیا جاتا ہے، وہاں پر بھی عزتیں لٹتی ہیں، وہ بھی عام انسان ہی ہیں. یعنی کہ دوسرے لفظوں میں وہاں پر کوئی ایسی تبدیلی نہیں آئی. ہم جہاں کہیں کہ عام انسان مضبوط ہو گیا ہے، اس کو اس کے حقوق چلے دے دیے، چاند پہ جانے والا انسان زمین پہ بیٹھے ہوئے لوگوں کو نہیں دیکھ پا رہا. لیکن ان کی اکانومی دیکھیں، وہاں پہ انفلیشن دیکھیں، وہاں پہ باقی تمام چیزوں کو آپ دیکھیں تو پاکستان کی نسبت وہاں پہ چیزیں بہت سستی ہیں. وہاں پہ غریب، ان کا جو پیسہ ہے اس کی ویلیو دیکھیں. اور مطلب آج مجھے ابھی بھی یاد ہے کہ 90s کے اندر 80s میں دیکھا جائے تو شاید انڈین روپے کی قدر پاکستانی روپے سے بہت کم تھی.
یعنی اٹ واز مور دین ڈبل کہا جائے پاکستانی روپے کی ویلیو جو ہے وہ اس سے ڈبل تھی اور آج وہ میرا خیال ہے 3 گنا پہ پہنچ چکے ہیں. تو اس کی کیا ریزن ہوگی اور کیا اس 3 گنا پہ جانا ڈالر کا وہاں پہ انفلیشن کا کم ہونا وہ ہر کسی کو فائدہ تو دے رہا ہے اس پورے ملک کے اندر؟ سر دیکھیں یہ ایک بڑی میں تاریخ کا طالب علم ہونے کے ناطے آپ کو یہ بات اپنی آبزرویشن جو میرا مشاہدہ انفارمیشن میں نہیں کہہ رہا آبزرویشن ظاہر کتابوں سے جو ہم نے پڑھا ہے جو ہم نے سمجھا ہے یہ بھی ایک مائنڈ سیٹ ہے جو کہ سیٹلمنٹ کر کے بیٹھا ہوا ہے. آپ کے یہاں ایک راستہ ہے دنیا حکمرانی کی طرف جو کرتے آ رہے ہیں یہاں سے جنہوں نے یہ سیکولر سسٹم بھی آگے اوپر نافذ کر رکھا ہے اس کا نہ ماں ہے نہ باپ ہے یعنی کہ اس کا کوئی ماں باپ نہیں ہے کوئی آئیڈیالوجی نہیں ہے. ان میں ہمارے لوگ ملے ہوئے ہیں ان لوگوں سے. کیوں ملے ہوئے ہیں کہ یہاں پر ایک نئی قوت جو ہے وہ چائنا اور رشیا کی شکل میں ابھر رہی ہے اور ہمارے پاس راستہ ہے. ہمیں انہوں نے زیادہ اس لیے قومی سطح پر عوامی سطح پر ڈپریس کرنا ہے نیچے لے کے جانا ہے تاکہ عوام جو حکمرانی جو بالادستی رکھنا چاہتے ہیں جو یہاں ان کے لے پالک ہیں جو ساسی ہیں جو ریاست کے لیے ان کو سپورٹ فراہم کرتے ہیں وہ رستہ دینا چاہتے ہیں یہ ان سے ملے ہوئے ہیں. یہ وسائل ہمارے پاس یہ دیکھیں ہمارے پاس اگر قومی وسائل اگر دیکھیں تو کس کے پاس ہے مجھے بتائیں. یہ آج کا جاگیردار صنعت کار جتنا بھی بیٹھا اگر بیٹھ جائے وہ خود ہی تو ریٹ طے کرتا ہے. وہ کہے کہ نہیں میں اپنا پروفٹ چھوڑتا ہوں میں اپنے پروفٹ کو کم کرتا ہوں چھوڑتا نہیں ہوں کم کرتا ہوں. وہ تو انفلیشن کو ختم کرنے کی بات چھوڑ دے وہ تو اپنے مزدوروں کو بھی حقوق دینے کے لیے تیار نہیں ہے. اب سندھ میں دیکھ لیں پنجاب کے جنوبی علاقوں میں دیکھ لیں بچیوں کی عزتیں لٹ رہے ہیں اور لوٹنے والے کون ہیں جن کو ہم عبادت کی نظر سے دیکھتے ہیں. یہ دیکھیں تو صحیح کہ پاکستان میں اس کو تو ہو کیا رہا ہے کہ کس عروج پہ ہم کہ جن کو ہم اپنا سرپرست سمجھتے ہیں عبادت کا ایک مقام سمجھتے ہیں وہی قوم کی بچیوں کی حرمتوں کو تار تار کر رہے ہیں. اور کیسی بات ہے یقین کر لیں یہاں پر کوئی صنعت کار اسرائیل کا تو نہیں ہے یہاں پر جو سرمایہ دار ہے وہ کوئی بھارت کا تو نہیں ہے. یہ مقامی کلمہ پڑھنے والے لوگ ہیں اور کتنے ظالم ہیں. سسکتے ہوئے لوگوں کو بھی وہ روٹی دینے کے لیے تیار نہیں ان سے محنت کرواتے ہیں مشقت کرواتے ہیں پسینہ ان کا آتا ہے لیکن ان کو محنت کے عوض ان کی جو بیکار وہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے. ہر وہ شخص آپ دیکھ لیں جو چوکیدار ہے جو نیچلے طبقے میں سیکورٹی گارڈ ہے جو کلرک ہے وہ اپنی بیٹی کے لیے جھولی اٹھا اٹھا کر بھیک مانگتا ہے لیکن ان کے دل میں رحم نہیں آتا. ان کلمہ پڑھنے والے جو یزید ہیں جو جن کے پاس وسائل ہیں ان کو ترس نہیں آتا. وہ تب تک کوئی جذبات کی بات نہیں ہے. یہ میری اور آپ کی نسل کی بات ہے جنہوں نے یہاں رہنا ہے. آپ پاکستان چھوڑ کے نہیں جا سکتے بالکل نہیں جا سکتے میں بھی نہیں جا سکتا. ہم اپنی نسلوں کے لیے بھیا کر کیا رہے ہیں ان کو کیسا پاکستان دے کے جا رہے ہیں. سر واٹ از دا سولوشن ٹو اٹ؟ ہم کیا سولوشن ہے؟ لیٹس ڈسکس دا سولوشن کہ یہاں پہ جو کچھ ہو رہا ہے آپ نے بالکل ٹھیک فرمایا جس طرح سے ہو رہا ہے لیکن یہی تمام اشرافیہ اور یہی تمام لوگ ہیں جو اس ملک کو روند رہے ہیں. کیا سولوشن ہے اس ملک میں؟ کیسے رول آف لا ہو کیسے حکمرانی ہو کیسے سسٹم ٹھیک کیسے ہو سکتا ہے کہ غریب کو بھی کوئی فائدہ پہنچے گا اس کا سوچنے والا بھی ہو؟ ضمیر پاکستان سٹارٹنگ فرام یو سر. جی مطلب اس میں نے دیکھیں بڑی خوبصورت بڑا اچھا یعنی کہ آج ہم نے بڑی ایک گفتگو جو ہوئی ہے اس میں سمجھ لیں کہ ہمارے چینلز کے بارے میں لوگوں کی یہ شکایت ہے کہ وہاں پہ عام آدمی کی بات نہیں ہوتی. یہ بڑی اچھی بات ہوئی ہے کہ آج ہم نے اپنی بات کی ہے ہم نے دوسروں کی بات نہیں کی اور یہ سوال بھی آپ کا بڑا ویلڈ ہے اور اس کے لیے صرف 2-3 باتیں ہیں. ہم جس آئین کی بات کرتے ہیں ایک تو اس میں بھی کئی تبدیلیاں ہونے والی ہیں آئین میں بھی وقت حالات کے مطابق مطلب یہ یعنی سمجھ لیں کہ ایک نیا آپ کو عمرانی معاہدہ کرنا پڑے گا یا لکھنا پڑے گا جس میں عام آدمی کی شمولیت ہو. دوسری بات یہ ہے کہ آپ میں جب تک اس ملک میں قانون کی حاکمیت نہیں ہوتی جیسا بھی قانون اس وقت بنا ہوا ہے ٹھیک اور یہ نہیں ہوتی. دوسرا سر جیسا بھی قانون بنا اس کی حاکمیت ہو لیکن جیسا بھی آئین بنا اس کی حاکمیت نہ ہو. نہیں حاکمیت کی بات کر رہے ہیں اس کی بھی حاکمیت ہونی چاہیے. آپ کی پارلیمنٹ ساورن ہونی چاہیے آپ کا جو جمہوری پروسیس ہے اس کو جاری رہنا چاہیے. ٹھیک ہے جی. یعنی اگر اپنے ہمسایہ ملک کی بات کرتے ہیں تو 47 سے لے کے آج تک وہاں پہ ڈیموکریسی ہی چل رہی ہے جیسے بھی چل رہی ہے ڈیموکریسی چل رہی ہے. تو پھر آج وہ 600+ بلین ڈالر کی اکانومی ہے وہ چاند کا منہ بھی دیکھ چکے ہیں اور سب کچھ وہ کر رہے ہیں اس ملک کے اندر. اس وقت ادارے ہیں جو ہم یوز کر رہے ہیں وہ گوگل ہو وہ ٹویٹر ہو یا اس طرح کے ان سب کے سی ای اوز بھی چلے جائیں آپ امریکہ میں چلے جائیں ان کی کیبنٹ میں یہی سارے لوگ ہیں. وجہ کیا ہے؟ وجہ ظاہر ہے ان کی ایجوکیشن ہمارے سے زیادہ اچھی ہے اور وہاں پہ یہ جمہوریت کا ہی وہ ثمرات ہیں جو وہ لے رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ دوسری جو ہے جو ہمارا جو غریب آدمی کا مسئلہ ہے عام آدمی کا مسئلہ ہے
उस तक वसाइल कैसे पहुंचे। ये जितनी हमारी बड़ी बड़ी कैबिनेट्स हैं, आपकी ब्यूरोक्रेसी है, आपके यानी जो एस्टेब्लिशमेंट है, आपकी जो अदलिया है, यहाँ पर जो फौज जफर मौज लोगों की इन्होंने भर्ती की हुई है, इनको मतलब शॉर्ट करें। कल देख रहा था 32 करोड़ यूनिट जो है वो सरकारी तमाम जितने भी मुलाजमीन हैं, अगर इलेक्ट्रिसिटी के बिल की बात की जाए तो सालाना 32 करोड़ यूनिट है जो वो इस्तेमाल करते हैं, और वो फ्री दिए जाते हैं। वो आपको और हमें पड़ती है। 90,000 गाड़ियां इस्लामाबाद में चलती हैं, क्या वो 90,000 गाड़ियां जो है वो फ्यूल पे चलती हैं, वो आपके और मेरे लहू से चलती हैं। बात ये कि फिर वही बात आ जाएगी कि हम जज्बात में नहीं बात करें। इन लोगों को मैं कहता हूँ इन्हें शर्म करनी चाहिए। सर लेकिन ये होगा कैसे? हर आने वाली हुकूमत ये बात करती है कि हम कंट्रोल करेंगे चीजों को, लेकिन कोई भी कर नहीं पाता। इसी तरह से जब आपका एक प्रोसेस जिस तरह से इंडिया में है, आप उनकी पार्लियामेंट में देखें, आधे से ज्यादा लोग करप्ट होंगे, बेशुमार वो मतलब गैंगस्टर हैं, क्रिमिनल हैं, लेकिन जब प्रोसेस चल रहा होता है तो लोग छननी की तरह चलते जाते हैं। जो अच्छे लोग होंगे आ जाएंगे। जब आप 2-2, 4-4, 5-5, 10-10 करोड़ रुपया खर्च करके MP, MNA बनेंगे तो वो आपके लिए काम करेगा या अपने पैसे पूरे करने के लिए करेगा? पैसे मल्टीप्लाई करने के लिए। आपका आम आदमी मतलब आपको जाना चाहिए, इकबाल साहब को जाना चाहिए। आपका कौमी हुकूमतों का निजाम ही नहीं बड़े अरसे से चल रहा। जो आम आदमी के लिए काम करता है, गली मोहल्लों के काम जो उसने करने, MP, MNA ने तो नहीं करने। आप मुकामी हुकूमतों को फाल करें, और यही वो सारी दुनिया में यही एक निजाम है जो बेहतरीन तरीके से चल रहा है इस वक्त। इसको मजबूत करें, और कानून की हकमियत जो है ना, उसमें फिर ये ना हो कि जनाब एक कोई जज साहब निकल रहे हैं या कोई SP निकल रहा है या कोई फौजी निकल रहा है तो उसके लिए तो हटो बच्चों सारे इशारे बंद कर दें आप। और हमारे बेशक बच्चे जो है ना कहीं पे खड़े हुए सड़क के ऊपर इंतजार करते हो या कोई हॉस्पिटल में हो, हमें 10-10 मिनट नहीं 15-15, 20-20 मिनट सड़क के ऊपर एक जो एहलकार है वो खड़ा करके हमें जो है ना बारिश नहीं वो देखता, धूप वो नहीं देखता, हमें जलील करता वहां पे खड़ा होकर। ये निजाम है, इसको जब तक हम दुरुस्त नहीं करेंगे, और ये आप लोगों ने करना है, हमने करना है, इन्होंने करना है, ये अब आगाही की तौर पे करना है। आप तो हमारी आवाज भी बंद कर रहे हैं कि जी आप बोल नहीं सकते। ठीक है, हमारे लिए जो कानून बनाए जा रहे हैं वो क्यों बनाए जा रहे हैं कि जी फलाने के खिलाफ आपने बात नहीं करनी, उसके खिलाफ आपने बात नहीं करनी, ये इस तरह से नहीं करेंगे, ये कानून की खिलाफ वर्जी है, ये फलाने अदारे के खिलाफ। बात ये है कि इस मुल्क में अगर लोग जिंदा हैं, आजाद पैदा हुए हैं, कुदरत ने इन्हें आजाद पैदा किए, तुम कौन होते हो उन्हें गुलाम बनाने वाले? इन्हें डरना चाहिए उस वक्त से जब लोग इनके गाड़ियों से इनके घरों में जो है ना पकड़ के खींचेंगे कि लो जी आपने, और ये होना शुरू हो गया कई जगहों पे, कई जगह होना शुरू हो गया है। और सोसाइटी ज़मीर आफाकी साहब की जो एडवाइस है वो ये है कि जितने इस मुल्क के अंदर लोग हैं, आरिफ भट्ट साहब आपको और मुझे पार्लियामेंट में जाना चाहिए है, इंतखाबात सियासत में जाना चाहिए है, ये सोल्यूशन बता रहे हैं ज़मीर आफाकी साहब। सर हम और आप तो केयर टेकर सेटअप के लिए हैं, पार्लियामेंट में वैसे कैसे जाएंगे? जितने सहाफ़ी अगर देखा जाए तो केयर टेकर सेटअप में तो आ जाते हैं, लेकिन वैसे उनको सियासत के अंदर आने नहीं दिया जाता या वो आना नहीं चाहते। क्या ये सोल्यूशन है इस मुल्क का कि अगर पढ़े लिखे लोग सियासतदान बन जाएं तो क्या वो भी इन जैसे हो जाएंगे? आप क्या समझते हैं कुछ चेंज थोड़ा सा आ सकता है इस मुल्क के अंदर? देखिए जी, जो केयर टेकर में हमारे जो भाई आते भी हैं वो भी एक खास तबका ही है सर, लाए जाते हैं वो भी खास तबका ही है। देखिए जो इस वक्त दुनिया का आर्किटेक्ट है ना, जिसने डिजाइन करके रखा हुआ है जी, उसने तमाम जितने भी उसके साथ जुड़े हुए लोग हैं जी, उनको अपना अपना रोल दिया हुआ है। ये हम ना देखें समझें बिलाल साहब के किसी का ग्रोथ जो है वो क्या है, उसकी हमारे यहाँ उसकी पस्ती क्या है, उसने तो उस आर्किटेक्ट ने अपने बंदे खरीदे हुए हैं, ठीक, उसके तमाम दुनिया में बैठे हुए हैं और वो अपना अपना रोल अदा कर रहे हैं। जैसा वहां से उनको हुक्मनाम, कोई भी इतनी हैसियत नहीं रखता कि उस आर्किटेक्ट के सामने आके खड़ा हो जाए, क्योंकि सब तो एक दूसरे के हमाम में नंगे हैं और सबकी प्राइवेसी से एक दूसरे के पास सर। लेकिन कई मुल्कों ने इन आर्किटेक्ट से जान भी छुड़वाई है, उन्हें कंट्रोल किया जाता था, वो नेशंस वो मुल्क निकले हैं। वो कौमी सतह पर, अवामी सतह पर एक कौम थे। चाइना का नाम ले लें सर, हम कौम कैसे बन सकते हैं? हम कौम तो देखें, हमारे पास तो सबसे पहले यहाँ पर जो हमारे ऊपर रूल करते रहे हैं वो तो मर्दन थे। वो जो 4 हिस्सों में बटे हुए थे, बर्बन, खतरी, वैश और हम तो अछूत थे। ठीक, अछूत से मुराद ये है कि हमें तो सिर्फ हासिल के लिए और यहाँ पर उनका गंद साफ करने के लिए रखा जाता था, और आज भी वही कल्चर है। हमें यहाँ पर किसी ने कौम बनाया ही नहीं है, ये बदकिस्मती है हमारी। अब कैसे बन सकते हैं सर? अब ऐसे बन सकते हैं कि यहाँ पर अगर कौम बनना है हमने, तो सादे इल्म जो तबका है वो अपनी कीमत लेना छोड़ दे। जो कुरान में जो इरशाद है वो अपनी कीमत लेना छोड़ दे, वो खुदा की रजा के लिए लोगों को यहाँ पर मोटिवेट करे। जो खातमुल नबीन ने जो करके दिखाया, सहाबा इकराम अजमाई ने एक रोल मॉडल की शक्ल में हमें पेश किया। हम तो यहाँ पर जो साहिब इल्म आता है वो सबसे पहले तो वो ढूंढता है कि मैं किसकी खुशामद करूंगा, मुझे मिलेगा क्या। यहाँ पर वो मुफलिसों के लिए बोलने वाले को तो गद्दार समझा जाता है।
यानी कि ये शायद कौम के अंदर मौसम कशी है कि जो उनके हुकूक की बालादस्ती की बात करते हैं उनको वो नफरत की निगाह से देखते हैं, और जो उनके हुकूक का सौदा करते हैं उनको अपने कंधों पे बिठाकर एक कुर्सी पे लाके बिठा देते हैं। ये निजाम ऐसा ही निजाम है बिलाल साहब जिसपे मैं खुद कंधों पे एक झूठे मक्कार, फनकार, रियाकार, बदकार, सियाकार को बिठाकर अपनी हुक्मरानी उसके हाथ में रखता हूं, और फिर मुझसे तवक्को रखता हूं कि वो मेरे बच्चों के लिए, उसके मुस्तकबिल के लिए यहां पर तालीम को आम कर दे। वही तालीम फरोश जो वो बैठा होता है, वही सेहत फरोश जो वहां बैठा होता है, वही जमीन फरोश, वो ईमान फरोश जिसको लाने वाले हम खुद ही हैं। इसके लिए अगर हमें कोई काम करना है तो यहां पर वो फसल की बेदारी, वो फसल को बीजने के लिए पहले यहां पर नमी लानी पड़ेगी, जमीन को सैराब करना पड़ेगा। हम तो बस अल्लाह से मौजाती तौर पर हर चीज मांगते हैं कि अल्लाह हमें दे दो, ऐसा नहीं है। खातमुन नबीन ने, जिसका हम जिक्र करते हैं, अपनी तालीमात के जरिए, अपनी जात के जरिए, अपनी शख्सियत के जरिए बताया कि कैसे आबियारी की जाती है, कैसे लोगों को मोटिवेट किया जाता है। साहिब इल्म आज अगर इकट्ठा हो जाए और ये तय कर ले कि हमने कौम को बेदार करना है, कौम को मोटिवेट करना है, उनको हुकूक के लिए, जदोजहद के लिए तैयार करना है। फ्रांस के मुझे इनकलाब में बता दे रूसो वालेटर का किरदार क्या था। अगर क्यों लुई ने कहा कि अगर रूसो वालेटर ना होते तो यह इनकलाब ही नहीं आ सकता था। क्या किया था उन्होंने? कौम को बेदार किया था। सर क्या आपको इस कौम में कुछ बेदारी, यानी अगर आज से कोई 10-20 साल कबल बात की जाए और आज की बात की जाए, क्या आपको कुछ बेदारी इस कौम में नजर आ रही है? नहीं, अफरा तफरी नजर आ रही है, अफरा तफरी नजर आ रही है। ज़मीर अफाकी साहब, क्या आपको इस कौम में कुछ बेदारी नजर आ रही है, कुछ शऊर नजर आ रहा है, और आप क्या समझते हैं कि अगर वोट की ताकत का इस्तेमाल करे ये कौम और सही लोगों को वोट दे, 2-4-5 हज़ार रुपए के पीछे किसी को वोट ना दिया जाए, अपना वो राइट सेक्रीफाइस ना किया जाए, अब अवाम करप्शन ना करे, इन लोगों से पैसे ना ले जो पैसे देता है, उल्टा उसका बॉयकॉट किया जाए, मेरा ख्याल है अगर अवाम ये करेगी तो शायद चेंज आ सकता है। बिल्कुल बेदारी नजर आ रही है इस वक्त। हम जो है ना वो डार्क एज में नहीं है, हम एक रोशन एज में हैं। हमारे पास जदीद टेक्नोलॉजी है, हमारे पास जो इस वक्त अगर आप सारे भी गले घोंट दें फिर भी आपकी आवाज कहीं ना कहीं किसी ना किसी जरिए से, जिन्होंने बात की रानीपुर का जो पीर है उसको गिरफ्तार करवाने में पाकिस्तान में मेन स्ट्रीम मीडिया ने तो नहीं किरदार अदा किया, सोशल मीडिया ने। इसी तरह से बेशुमार ये जो रोजाना जो आज वो जज जो है उसको नौकरी से बरतरफ किया जा रहा है, उसकी ये बेदारी है सर। इस बेदारी को मैं फिर एक छोटी सी बात का आपको, शायद वो खान साहब चाहते तो इस बेदारी से बड़ा अच्छा फायदा ले सकते थे, लेकिन वो उन्होंने जो है ना वो ट्रेन जाया कर दी, टाइम जाया कर दिए, ट्रेन जाया कर दी, वक्त जाया कर दी। उनके पास एक नौजवानों की एक तादाद थी, अगर उन्हें लाइन एंड लेंथ देते और इंतकामी सियासत की तरफ ना जाते तो ये एक बड़ी जबरदस्त। अब आप समझते हैं कि वो मौका जा चुका है, वो तमाम नौजवान जो थे जो उनका साथ दे रहे थे अब नहीं देंगे। हाँ, वो मौका जा चुका है। अब वो नौजवान कहाँ चले गए सर? वो क्यों साथ नहीं देंगे? डिस्प्लेस हो गए। जब आपने उनको डिसऑन कर दिया तो वो डिस्प्लेस हो गए। जब आपने क्यों मारे खाए को मेरे लिए, जब मैं ही नहीं निकलूंगा किसी के लिए तो मेरे लिए दूसरा क्यों मारे खाए? सर लेकिन सर्वेस तो कुछ और बता रहे हैं ज़मीर अफाकी साहब, सर्वेस जो आपकी बातें इनके बरक्स आ रहे हैं वो क्यों आ रहे हैं? क्या वो सारे सर्वे जितने भी आते हैं वो हमें भी पता है। आप बताइए, हम यहाँ पे 3 लोग बैठे हैं, हमें जो लोग देख रहे हैं, किसी से सवाल करें, अगर हम 200-400 लोगों को भी पूछें तो मेरा ख्याल है वो सब सारे कहेंगे मेरे से तो किसी ने नहीं पूछा। आरिफ भट्ट साहब, जिस तरह से ज़मीर अफाकी साहब कह रहे हैं कि एक वो जो यूथ थी, जो एक मौका था वो गुजार दिया गया, यूथ डिस्पर्स हो चुकी है, वो बिल्कुल बदजन हो चुकी है, क्या आज भी इतनी लाशऊरी है कि यूथ इन मामलात से डिस्पर्स हो चुकी है? आप समझते हैं? मैंने पहला सवाल बेदारी का किया था कि क्या बेदारी है, क्या शऊर आया है, और अब मैं पूछ रहा हूँ क्या शऊर नहीं आया जो वो डिस्पर्स हो चुके हैं? देखिए जी, मैं बहुत माजरत के साथ मेरे सीनियर हैं ज़मीर अफाकी साहब हैं कि हर बात से मुत्फिक हो। यहाँ पर मेरे इनके थोड़ा सा इख्तिलाफ ये है जी कि इमरान खान चेयरमैन पीटीआई इस वक्त कैद भी हैं तो लेकिन उनका ग्राफ बढ़ता जा रहा है। ये चाह कर भी उसके ग्राफ को नीचे नहीं ला पा रहे। ये देखें कैसी बात है कि वो इस वक्त गिरफ्तार होकर बैठे। दूसरी बात यह है, मुझे एक आपसे मैं सवाल छोड़ के जा रहा हूँ, नाजरीन के लिए भी मुझे बता दें कि एक ऐसी तिजोरी हो जिसमें डॉलर्स पड़े हों, पाउंड्स पड़े हों, रियाल पड़े हों, हीरे पड़े हों, जोहरात पड़े हों, सोना पड़ा हो, चांदी पड़ा हो, और एक शख्स वहां से सिर्फ एक पत्थर उठा के लेके चला जाए। अगर वो चोरी करे, कहते हैं ना लख दी भी चोरी तो कख दी भी चोरी, जुर्म तो ही है ना, वो तो फिर सारा माल समेटे ना जितना भी तिजोरी के अंदर है, वो तमाम हीरा जोहरात छोड़ देता है, वो तमाम डॉलर छोड़ देता है, पाउंड छोड़ देता है, रियाल छोड़ देता है, वो एक पत्थर उठाता है, पत्थर उठा के वो चोर बन जाता है। वो एक्सपोज कर रहा है सिस्टम को। ठीक, उसके लिए एक छोटी सी मेरी बात सुन ले, ये रिफिलिंग हो रही है। जैसे कई स्टॉप ऐसे आते हैं कि रोडी पे
इंजन जो है वो आधे घंटे के लिए रुक जाता है, रीफिलिंग होती है, कई जगहों पे चढ़ाई के लिए पीछे भी एक इंजन की सपोर्ट है। ये आप रुकने वाला मामला नहीं है। कौम इस बात को तो समझ बैठी है कि हमारे हुकूक शराफिया ने गसब करके रखे हैं। यहाँ पर चोरों और डाकू मुसल्लत होते हैं, यहाँ पर बैरूनी कुव्वतों की ताकत से इंतखाबात होते हैं, फिर यहाँ पर सिलेक्शन होती है। ये बात मैं ये समझूंगा कि एक आम इंसान समझ बैठा है। आज एक खेती बाड़ी करने वाला, रिक्शा चलाने वाला, रेहड़ीबान तोशा खाना के मतलब जानता है और वो बाकी मुजरिमों की भी बात करता है। यही तो वो सिस्टम, वही ये शौरी, ये खुदा की तरफ से है, कुदरत की तरफ से है। लास्ट मिनट और एक आखिरी सवाल मेरा आप दोनों से, ये तोशा खाना केस में आप क्या समझते हैं? चेयरमैन पीटीआई की रिहाई ये उनकी हो सकती है, जमानत हो सकती है, और जमानत के बाद क्या फिर से वो गिरफ्तार होंगे, होगा क्या? देखिए, तोशा खाना ये एक अमल ऐसा है जिसमें उनके ऊपर कानूनी मामला है, जिसमें मैं ये समझता हूँ कि शायद हो सकता है वो शुरू हो जाएं, लेकिन बाकी आने वाले नहीं बचेंगे। जो बाकी आने वाले लोग हैं ना, जिन्होंने यहाँ पर बेजाब्ती की है, जिन्होंने बददियानत से वो तोहफ को अपने पास रखा है, ये उनके खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए। आखिरी बात जमीर साहब, आज से पहले मैं ये समझूंगा कि तोशा खाना कभी यहाँ पर मीडिया के ऊपर बातचीत ही नहीं हुई। यही सबसे बड़ी इस खूबसूरती जो है, खूबसूरती है कौम को बताने वाली है। कौम को तोशा खाना का पता तो चला, चीजें सामने जी बिल्कुल नहीं, इसमें नहीं वो छूटेंगे, ना इसमें छूटेंगे, ना बाकी वो केसों में, ना इसमें छूटेंगे, ना बाकी केसेस में छूटेंगे। केसेस बहुत से बन चुके हैं, 180 प्लस, और अभी जिना हाउस हमला केस के अंदर भी 8 मुकदमात है जिसमें उनसे पूछगछ हो रही है, इन्वेस्टिगेशन कर रही है पुलिस। बहुत शुक्रिया ज़मीर आफाकी साहब आपका, आरिफ भट्ट साहब आपका शुक्रिया। नाज़रीन, आप सबका देखने का बहुत शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।